बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छी औरत की 10 निशानियाँ। हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास एक खातून आई। कहने लगीं, अम्मा, एक अच्छे इखलाक वाली औरत के अंदर कौन सी खूबियाँ पाई जाती हैं? हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, बेटी, अच्छे इखलाक वाली और औरत की 10 निशानियाँ हैं। जिस औरत के अंदर ये 10 निशानियाँ मौजूद हैं, समझ लेना वो औरत अच्छे इखलाक वाली है। और जिस औरत में ये 10 निशानियां पाई जाती हैं, यकीन कर लेना वो औरत इस्लाम की मुकद्दस शहजादी है। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, शादी करने से पहले पहले ऐसी औरत का चुनाव करो, ऐसी औरत को तलाश करो जिस औरत के अंदर हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बताई गई ये 10 नेकियां मौजूद हों। उस खातून ने पूछा, ए सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, वो 10 निशानियां कौन कौन सी हैं? हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, बेटी, पहली निशानी, अच्छी औरत बिगड़ा काम कम से कम करेगी, अपने शोहर से झगड़ा बिल्कुल नहीं करेगी, क्योंकि शोहर के ऊपर हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, शोहर को परेशान करने वाली औरत अल्लाह ताला के गजब को दावत देती है। हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, तलख लहजा अपनाने वाली औरत अल्लाह ताला के गजब को दावत देती है। और जब अल्लाह का कहर टूटता है तो फिर रोती है, चिल्लाती है, लावारिस हो जाती है और उसके रोने का फिर उसे कोई फायदा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी और बाकमाल औरत वो है जो अपने शोहर के ऊपर चढ़ाई नहीं करती, अपने शोहर को परेशान नहीं करती। नंबर 2, ऐसी औरत जो अपने हाथ को हर वक्त खोले रखती है, सखावत चलाती है और सदका देने में देर नहीं करती। अच्छी औरत वो है जो अपने हाथ को हर वक्त खोले रखती है और दूसरी औरतें आती हैं, अपनी ज़रूरतें पूरी करती हैं, उसका सखावत वाला हाथ दूसरी ज़रूरतमंद औरतों की मदद करता है और वो सदका देने में देर नहीं करती। सदका बलाओं को टाल देता है। बनी इसराइल की एक औरत कपड़े धो रही थी, उसका एक बच्चा उसके साथ खेल रहा था। एक साइल आया, भूखा था, कहा, अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो। उस औरत के पास एक रोटी थी, उसने आधी रोटी उस साइल को दे दी, अल्लाह के नाम पर सदका कर दी। साहिल वहां से चला गया। थोड़ी देर बाद एक भेड़िया आया, उस औरत के बच्चे को उठाकर दौड़ गया। अब उस औरत को कपड़े भूल गए, भेड़िए के पीछे दौड़ती चली जा रही है। मेरा बच्चा भेड़िया लेके जा रहा है। अचानक से एक शख्स नमूदार हुआ, उसने भेड़िए को पकड़कर जमीन पर दे मारा और उसके बच्चे को ले आया, उसकी माँ के हाथ में दे दिया। उस औरत ने कहा, तेरा एहसान है मुझ पर, ऐ अल्लाह के नेक बंदे, तूने मुझ पर इतना बड़ा एहसान किया, मेरे बच्चे की जान बचाई, मैं फरिश्ता हूँ। आगे से उसने कहा, मैं फरिश्ता हूँ, ये जो तूने साइल को अल्लाह के नाम पर आधी रोटी दी है, आधी रोटी ने अल्लाह के नाम पर दिए सदके ने तेरे बच्चे की जान बचा दी है। तो फरमाया, अच्छी औरत है जो सदका देने में देर नहीं करती। फरमाया नंबर 3, दिन में 5 वक्त की नमाज अदा करने वाली औरत वो इस्लाम की मुकद्दस शहजादी है, शहजादी औरत है जो कीमती वक्तों में से वक्त निकाल कर दिन में 5 वक्त नमाज अदा करती है। बहुत ही कमाल औरत है। बने इसराइल की एक खातून हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई, कहने लगी, ऐ अल्लाह के नबी, मुझसे गुनाह सरजद हो गया था, मैंने तौबा की, आप दुआ करें अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल फरमाए। मुझसे कोई गुनाह हो गया है तो गुनाह के डर से मैंने अल्लाह से पक्की तौबा की। हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछ लिया, तूने आखिर कौन सा गुनाह किया है? उस औरत ने मुझसे कहा, मुझसे ज़िना हो गया था, इस वजह से मैं हमला हो गई थी और मेरा एक बच्चा पैदा हुआ, तो उस गुनाह को छुपाने के लिए मैंने उस बच्चे को कत्ल कर दिया, कत्ल करके उसे मिट्टी में डाल दिया ताकि मेरा गुनाह छुप जाए, माशरे में मैं जलील ना हो जाऊं। लोग क्या कहेंगे, ये ज़िनाकार औरत है, बस अपनी गुनाहों को छुपाने के लिए मैंने बच्चे को कत्ल कर डाला। हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ओ बदबख्त औरत, यहाँ से चली जा, कहीं ऐसा ना हो कि तेरे गुनाह की वजह से आसमान से कोड़े बरसें और हम भी अजाब में मुब्तला न हो जाएं। वो औरत टूटे दिल से रोती हुई वहां से चली गई। इतने में
حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا، اے اللہ کے نبی، اللہ کہتا ہے تو نے توبہ کرنے والے کا دل کیوں توڑ دیا؟ اے موسیٰ، کیا تو نے اس سے بھی بدترین گناہ کرنے والا کوئی نہیں پایا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اے جبرائیل، کیا اس سے بھی بڑا کوئی گناہ گار ہوگا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا شخص اس سے بھی زیادہ گناہ گار ہے، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والی عورت اس سے بھی زیادہ بدکار ہے۔ خدا را، اگر اچھی اسلام کی مقدس شہزادی بننا چاہتی ہو تو پھر نماز کا دامن نہ چھوڑنا، نماز وقت پر ادا کرو۔ فرمایا نمبر 4، دوسری عورتوں کے عیبوں پر پردہ ڈالنے کی بجائے اپنے عیبوں پر نظر ڈالنے والی عورت۔ آج کل کی عورتیں اپنی گریبان میں تو جھانک کر دیکھتی نہیں، دوسری عورتوں کے عیب نکالتی رہتی ہیں۔ اس کے اندر یہ نسخہ ہے۔ ناظرین، اسلام کی شہزادیوں کو یہ زیب نہیں دیتا کہ تم حضرت انسان ہو۔ اسلام کے مقدس شہزادیوں والا کام کیا کرو، وہاں کی بات سن کر یہاں لگانا، یہاں کی بات سن کر وہاں لگانا، پھر دونوں بھائیوں کو آپس میں لڑائی کرانا، پھر دونوں کو آپس میں ایک دوسرے سے جدا کر دینا۔ کیا یہ تجھے زیب دیتا ہے؟ دوسری عورتوں کے عیبوں کو اچھالنا تجھے زیب دیتا ہے؟ انسان نے کوئل سے پوچھا، اگر تو کالی نہ ہوتی تو اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب ہے کہ تو کالی ہے۔ پھر انسان نے ایک نہیں، سمندر میں بہتے ہوئے پانی سے پوچھا، اگر تو کھارا نہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر بھی عیب ہے، تو کھارا ہے۔ پھر انسان نے ایک دن گلاب کو اٹھایا، گلاب کے پھول کو اٹھا کر ہتھیلی پہ رکھا، پوچھنے لگا، اگر تیرے اندر یہ کانٹے نہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر بھی یہ عیب ہے کہ تیرے اندر کانٹے ہیں۔ تینوں بول اٹھے، اے انسان، اگر تیرے اندر دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی عادت نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ آج کل کی عورتیں دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن اپنے گریبان میں جھانکنے کی کوشش نہیں کرتی، جھانک کر نہیں دیکھتی، میرے اندر بھی کوئی عیب ہے، میرے اندر بھی کوئی کامیاب۔ فرمایا نمبر 6، اچھی عورت دوسرے لوگوں کی لغزشوں کی طرف نظر نہیں کرے گی۔ نمبر 7، اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کا گلہ نہیں کرے گی، کیونکہ شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کا گلہ کرنے والی عورت بدترین عورت کہلاتی ہے، اور دنیا میں بدقسمت عورت ہے وہ جو شوہر کے دل میں محبت کرنے کی بجائے نفرت پیدا کرتی ہے۔ اچھی عورت ہے وہ جو اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کی تعریف۔ اچھی عورت ہر وقت شوہر کے سامنے معذرت کرنے کی طلبگار رہتی ہے۔ کوئی ایسے غلط کام ہو جائے جس سے شوہر کی دل آزاری ہو تو فوراً وہ شوہر سے معذرت طلب کر لیتی ہے، کرنے کی طلبگار رہتی ہے۔ کوئی اسے غلط کام ہو جائے جس سے شوہر کی دل آزاری ہو تو فوراً وہ شوہر سے معذرت طلب کر لیتی ہے۔ وہ عورت جو شوہر کو رخصت کرتے وقت ڈھیروں دعائیں اور تمناؤں کے ساتھ رخصت کرتی ہے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، آخری نشانی اچھی عورت کی یہ ہے کہ اچھے وقت میں تو ہر عورت ساتھ دیتی ہے، لیکن اچھی عورت وہ ہے جو غربت میں بھی اپنے شوہر کا ساتھ دیتی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا اور اپنے گردنوں کا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔